जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिसिंग नंबर की बात हो रही है जी। नंबर 1 की मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ कि अगर आपकी तारीख पैदाइश में अगर नंबर 1 जो है वो मिस हो तो उसके क्या अच्छे बुरे असरात आपकी शख्सियत पर मुरतब होते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में नंबर 2 बिल्कुल नहीं है तो फिर क्या होगा, किस तरह के आपको फल मिल सकते हैं। ठीक है, तो ये नंबर 2 है जनाब, ये आपके सामने है। तो ये नंबर 2 होता है मून का, चांद का। तो पहले आप ये समझ लें कि मून होता क्या है, यानी कि अगर आपके पास नंबर 2 होगा तो आप किस तरह की आपकी पर्सनैलिटी होगी। नंबर 2 अगर आपके पास होगा तो नंबर 2 मून से इसको जोड़ा गया, तो ज़रा आप मून मोहब्बत, प्यार, जज्बात, इमोशन, ये चीज़ें हम नंबर 2 वालों के अंदर पाई जाती हैं। इनके आपके अंदर रूहानियत पाई जाएगी, आप स्पिरिचुअलिटी पाई जाएगी, आप बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाले इंसान होंगे, लविंग होंगे, आपके खूबसूरत ख्वाब होंगे। इसके अलावा आर्टिस्टिक क्वालिटीज आपके पास बड़ी बेहतरीन होंगी, जिनके शायरी, पोइट्री, म्यूजिक। जो लड़कियां जिनके पास नंबर 2 होगा उनके अंदर स्पिरिचुअलिटी भी पाई जाएगी, और वो फिर फाइन आर्ट्स के साथ उनकी बड़ी दिलचस्पी होगी। वो पार्लर का काम बड़ा अच्छा कर सकती हैं, फैशन डिजाइनिंग ये बड़ा जबरदस्त तरीके से कर सकती हैं। तो ये चीज नंबर 2 वालों के अंदर आती है। ऐसे लोग आर्टिस्टिक क्वालिटीज के मालिक होते हैं, और ऐसे लोग बड़े जबरदस्त तख्लीकी सलाहियतों के मालिक होते हैं, लविंग होते हैं, केयरिंग होते हैं। और नंबर 2 को आपके दिल के साथ भी जोड़ा गया। आपके दिल के जितने भी मामलात होंगे ना, वो नंबर 2 उनको रूल करेगा। मून, चांद कंट्रोल करते हैं, ये आपके मूड को भी कंट्रोल करता है। जिन लोगों के पास नंबर 2 एक दफा या 2 दफा आता है तो उनका इनके अपने मूड पर बड़ा कंट्रोल होता है, वो अपने जज्बात पर बड़े अच्छे तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन यही नंबर 2 जब आपकी डेट ऑफ बर्थ में मिस हो जाता है तो फिर क्या होगा। नंबर 2 से हम आपकी मां को भी देखते हैं, मां की ममता, मां की मोहब्बत। जब नंबर 2 आपके पास बाय बर्थ होता ही नहीं है तो फिर क्या होगा कि बचपन में ही आपको जिस कदर अपने वालिदैन की तवज्जो चाहिए होती है ना, वो नहीं आपको मिल पाती। ये कि स्पेशली माँ की मोहब्बत मिल नहीं पाती। वो वजह क्या होती है, बाज दफा तो वो आपके अम्मी अब्बू के इतने वो लड़ाई झगड़े हो रहे होते हैं बचपन में कि वो आपकी तरफ तवज्जो ही नहीं दे पाते। इनकी माँ को जिस कदर आपकी तरफ तवज्जो देनी थी, वो बेचारी अपनी टेंशनों परेशानियों में आपको तवज्जो नहीं दे पाती। और ये भी मेरे एक्सपीरियंस में आया कि नंबर 2 जिन लोगों की डेट ऑफ बर्थ में नहीं होता तो उनकी माँ भी दुनिया से बाज दफा जल्दी चली जाती है। कुछ लोगों की तो बचपन में ही अम्मी की डेथ हो जाती है, और कुछ लोगों की 25, 30, 35 या 40 साल की उम्र में उनकी माँ दुनिया से चली जाती है। इनके माँ की पूरी तरह से उनको मोहब्बत नहीं मिल पाती जब आपके पास नंबर 2 नहीं होता। ऐसे लोगों के अंदर थोड़ी सी कॉन्फिडेंस की भी कमी आ जाती है। दिल, इनके आपको दिल से रिलेटेड रोग जल्दी हो सकते हैं, आपको दिल की बीमारियां हो सकती हैं आपके अंदर। इनके दिल आपका बड़ा कमजोर होगा, आप जल्दी अपना टेम्पर लूज कर देंगे, जल्दी गुस्से में आ जाएंगे, आपके अंदर ईगो बढ़ जाएगी, आपका मूड बदलता रहेगा, आप कोई भी काम टिक के नहीं कर पाएंगे, आप अपना काम बदलते रहेंगे, मूड स्विंग होंगे आपकी, आप बंदों से जल्दी अपने रिश्ते तोड़ेंगे, जल्दी नाराज हो जाएंगे जल्दी। जब नंबर 2 आपके पास नहीं होता तो ऐसे लोग भरपूर तरीके से ना मोहब्बत ले पाते हैं ना किसी को दे पाते हैं, जिसकी वजह से क्योंकि इनको ना मोहब्बत देना आता है ना मोहब्बत लेना आता है, और ना ये अपने जज्बात को ठीक तरीके से एक्सप्रेस कर पाते हैं। यानी कि अगर किसी की डेथ हो गई है तो हो सकता है इनको बेचारों को रोना ही कोई ना आए, यानी कि ये अपने जज्बात को सही तरीके से बयान नहीं कर पाते, मोहब्बत को ठीक तरीके से लेकर नहीं चल पाते। मोहब्बत मिली नहीं होती, पता ही को नहीं होता मोहब्बत करनी कैसे है, मोहब्बत का इजहार कैसे करना है, अपने जज्बात को बयान कैसे करना है। ये नहीं होता कि इनके दिल में मोहब्बत नहीं होती, मोहब्बत पाई जाती है सारा। ज़ाहिर दिल तो इनके अंदर है ना, लेकिन दिल की चीजों को ये ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाते, अपनी मोहब्बत को ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाते, अपने जज्बों को ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाते। ये चीज इनके साथ हो जाती है। तो जब नंबर 2 मिस होता है तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी आएगी। जब जाहिर है आपका दिल ही कमजोर है तो कॉन्फिडेंस कहां से आएगा, कॉन्फिडेंस की कमी आएगी, पूरे इत्मीनान तरीके से आप बात नहीं कर पाते, अपने दिल की बात अपने दिल में रखते हैं, बहुत सी ख्वाहिशें इनकी अधूरी रहती हैं, बचपन में काफी ज्यादा प्रॉब्लम देखते हैं, माँ की मोहब्बत सही नहीं मिल पाती, जिंदगी में मायूसी, डिप्रेशन ये बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ऐसे लोग जिंदगी में बड़े गलत फैसले करते हैं। ऐसे लोगों को अपनी गलतियों से सीखने की जरूरत होती है। इनके रिलेशंस खराब रहते हैं, इनकी शादी लेट होती है, शादी में प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। ऐसे लोग तन्हाई में मायूसी और किसी हद तक इनमें इनकी रूहानियत की भी कमी पाई जाती है। ऐसे लोग मादियत पसंदी की तरफ ज्यादा चले जाते हैं, रूहानियत के साथ लगाव थोड़ा कम हो जाता है, इबादत में ऐसे लोगों का दिल नहीं लगता।
نہ ٹھیک سے ان کو دنیا ملتی ہے اور نہ ہی ٹھیک طریقے سے یہ دین کی طرف جاتے ہیں. شاعری، میوزک، رومانس، زندہ دلی کی بھی کمی دیکھی گئی ہے. ایسے لوگ صرف اور صرف بعض دفعہ پیسے کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں پیسہ کما لوں گا تو میرے دل کو سکون ملے گا. ایسا ہرگز نہیں ہے جناب. اگر نمبر 2 آپ کے پاس نہیں ہے تو سب سے پہلے مون جو ہوتا ہے وائٹ ہے، ان کے وائٹ چیزوں کا آپ نے صدقہ کرنا ہے. آپ کسی کو سفید رنگ کا کپڑا دے سکتے ہیں، چاندی آپ دے سکتے ہیں کسی کو. اگر آپ کے پاس چاندی پڑی ہے، کسی آپ غریب بیوہ کو، کسی یتیم بچے کو چاندی کا صدقہ کر سکتے ہیں. دودھ آپ دے سکتے ہیں، چینی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ صدقہ آپ دیں گے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کے اندر پھر پازیٹیو انرجی آپ کے اندر آنا شروع ہوگی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایسے لوگوں کو پانی زیادہ پینا چاہیے. یہ میں نے ریمیڈی 1 والوں کو بھی بتائی تھی، نمبر 2 والوں کو بھی میں کہوں گا، کیونکہ نمبر 2 جو ہوتا ہے اس کو بھی کسی حد تک اسٹرولوجی میں پانی کے ساتھ جوڑا گیا. تو پانی کی کمی ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ محبت کی کمی ہو سکتی ہے. تو اپنے اندر لوگ تنہائی کا شکار نہ ہو، اکیلے نہ بیٹھے، لوگوں کے ساتھ، اپنے رشتوں کے ساتھ باتیں کرے، اپنی اولاد کے ساتھ باتیں کرے. بالکل اکیلے الگ تھلگ نہ بیٹھے. ٹھیک ہے نا. محفل میں بیٹھیں، اپنے اندر سے مایوسی، ڈپریشن اس کو نکالیں. دل کے اندر اگر گھبراہٹ ہے تو دل کی گھبراہٹ کو دور کریں. ٹھیک ہے. اپنے اندر ان کی ایک مضبوطی پیدا کریں. آپ اپنے دل کے اندر موڈ آپ کا بدلتا رہتا ہے، آپ کے اندر ایک چڑچڑا پن ہے، آپ جلدی غصے میں آ جاتے ہیں، آپ سے کوئی بات برداشت ہی نہیں ہوتی، آپ دوسرے بندے کو عزت ہی نہیں دیتے. تو یہ چیز بھی آ جاتی ہے بعض دفعہ. جب آپ کا دل ہو جاتا ہے نا چڑچڑا سا، تو پھر بعض دفعہ آپ کو پتہ ہی کو نہیں ہوتا، جو منہ میں آتا ہے آپ نکال دیتے ہیں، دوسرے بندے کی آپ انسلٹ کر دیتے ہیں. تو یہ چیز بھی دیکھی گئی ہے. کیونکہ میں تو 6 سال سے ریڈنگ کر رہا ہوں نا لوگوں کی، تو یقین کریں بڑے بڑے مطلب گھٹیا انداز سے بعض دفعہ لوگ بات کرتے ہیں جب ان کے پاس نمبر 2 نہیں ہوتا. تو اس لیے اپنی گفتگو کے اندر نکھار پیدا کریں، دوسرے لوگوں کو عزت دیں، دوسروں اپنے اندر پیار پیدا کریں. بھائی سیدھی سی بات ہے، اپنے رشتوں کو محبت دیں گے. آپ کی زندگی میں شدید محبت کی کمی ہے تو وہ محبت پہلے آپ اپنے دل میں پیدا کریں گے تو کسی اور کو محبت دیں گے نا. ٹھیک ہے نا. تو اپنے اندر محبت پیدا کریں، اپنے اندر کانفیڈنس پیدا کریں، اپنے اندر دل کی جو گھبراہٹ ہے اس کو ٹھیک کریں، اپنے اندر ایک برداشت کا جذبہ لے کے آئیں. کیونکہ آپ جلدی ٹیمپر لوز ہو جاتے ہیں، آپ جلدی غصے میں آ جاتے ہیں، آپ کے اندر ایگو بڑی زیادہ ہے، آپ بد زبان ہیں، جو منہ میں آیا نکال دیا، جس کی دل کی آپ نے انسلٹ کر دی. بھائی یہ کون سی انسانیت ہے؟ نمبر 2 اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ میں مس ہے تو اگر آپ کے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں، بھائی نہیں بھی پائی جاتی، نمبر 2 بھی ہے لیکن پھر بھی یہ چیزیں پائی جاتی ہیں، تب بھی آپ کو ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے کہ یہ جتنی بھی چیزیں آپ کو سمجھائی جاتی ہیں یہ ایک نالج ہے، اور یہ نالج ایسا ہے جس میں دیکھیں میں آپ کو اچھی باتیں بتا رہا ہوں نا، یہ وہ چیزیں بتا رہا ہوں جو آپ کے کام آ سکتی ہیں. آپ کے اندر یہ نیگیٹیوٹی پائی جاتی ہے، آپ کے اندر یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کی شخصیت کو بدصورت بنا رہی ہیں. لوگ آپ سے دور ہو رہے ہیں، آپ کی شادی میں مسئلے بن رہے ہیں، آپ کے اور آپ کے لائف پارٹنر میں ایک دوری ہوتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے. تو میری باتیں سن کے اگر کوئی انسان ہدایت پا لے گا، وہ اپنی اس کمی کو دور کرے گا، وہ کہے گا یار واقعہ میرے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے، کہیں میرے اندر تو نہیں، میرا تو نہیں سارا قصور. تو بالکل ہر انسان کو اپنی ذات کا تزکیہ نفس کرنا چاہیے، اپنی ذات اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ کہیں یار میرے اندر تو نہیں خامیاں، میرے اندر تو نہیں کوتاہیاں. تو آپ ان کوتاہیوں کو ٹھیک کریں. ٹھیک ہے. اور ٹھیک ہے روپیہ پیسہ بھی آپ کمائیں، آپ دولت بھی کمائیں، لیکن آپ عبادت کے ساتھ بھی تو لگاؤ آپ کو ہونا چاہیے. آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں، رات کو تہجد بھی پڑھیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ لو لگائیں، مخلوق خدا کی خدمت کریں. دیکھیں غریبوں کو، کسی یتیم کو کھانا کھلائیں گے نا تو آپ کو اس کے بعد ایک بڑی عجیب سی خوشی محسوس ہوگی. کسی کی مدد کر کے دیکھیں، کسی سخت مجبوری انسان کی، اس کے بعد اس کی آنکھوں میں جب آپ اس کی مدد کرتے ہیں، اس کو پیسے دیتے ہیں، اس کو کپڑے دیتے ہیں، اس کو گھر کا سودا لا کے دیتے ہیں، اس کی آنکھوں میں ایک چمک آئے گی، ایک خوشی اس کے چہرے پہ آپ کو محسوس ہوگی. اور وہی خوشی اللہ تعالیٰ پھر آپ کے دل میں بھی پیدا کرتے ہیں. یاد رکھیں دنیا میں جب آپ کسی کو صدقہ دیتے ہیں، آپ کسی کی مدد کرتے ہیں، تو اسی لمحے جب آپ کسی کو چیز کو دیتے ہیں تو ایک خوشی، جب آپ کسی کو چیز دے رہے ہوتے ہیں اس کو تو وہ چیز ملنے کی خوشی مل رہی ہوتی ہے، لیکن آپ محسوس کرنا آپ کے دل کے اندر بھی اللہ تعالیٰ ایک خوشی پیدا کرے گا. وہ خوشی کیوں پیدا ہوتی ہے؟ یاد پتہ ہے آپ کو کیوں ہوتی ہے؟ وہ اس لیے کہ خدا بھی مسکراتا ہے، خدا آپ کے دل میں رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو خوشی ہوتی ہے جب آپ اپنے کسی مخلوق
किसी बेबस इंसान की, किसी यतीम बच्चे को खाना खिलाते हैं, किसी को कपड़े लेके देते हैं, तो रब मुस्कुराता है, रब खुश होता है आपके इस अमल से, और रब की खुशी आपको आपके दिल के अंदर महसूस होती है। तो आज तक आपने नहीं सोचा होगा कि यार मैं जब किसी की मदद करता हूं तो मेरे दिल के अंदर मुझे खुशी क्यों महसूस होती है? तो ये खुशी असल में रब की खुशी होती है, पाक रब खुश होता है तो वो खुशी आपको मिलती है। तो इस वजह से ये चीजें आपको मिलती हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि नंबर 2 मिसिंग का भी आपको मजा आया होगा कि नंबर 2 अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में मिस होता है तो क्या क्या चीजें, क्या क्या नेगेटिविटी आपकी शख्सियत के अंदर पैदा होती है। तो इसको एक नॉलेज के तौर पर लें, मेरी किसी बात का आपने माइंड नहीं करना। देखिए, आपकी हदायत के लिए, आप लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताने के लिए ये चैनल बनाया हुआ है, और अल्लाह ताला से वादा किया हुआ है कि मैं जो भी अल्लाह ताला ने मुझे अच्छा इल्म दिया वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो ये मेरी रब के साथ कमिटमेंट है, ठीक है ना? तो वो मैं अपनी पूरी ईमानदारी के साथ मैं अपना काम कर रहा हूं। तो बाकी आप लोगों का फर्ज बनता है कि जो भी आपको नसीहत करूं, जो भी मैं आपको समझाऊं, आप उन पर अमल करें। और अगर आपके अंदर ये चीजें नहीं पाई जाती तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी आपकी खूबसूरत शख्सियत है, कोई नेगेटिविटी आपके अंदर है ही नहीं, तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए ना। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे जी। जिन लोगों ने अपना लोशोबर चार्ट बनवाना है, अपना जायचा बनवाना है, अपनी जन्म कुंडली बनवानी है, तो वो मेरे इसी नंबर पर रब्ता करें, तो इंशाल्लाह ताला आपका लोशोबर चार्ट भी बनेगा और आपको हर चीज बड़ी डिटेल के साथ बताई जाएगी। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज।